ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर कर्नल नसीर अहमद मलिक है। मैंने डेंटिस्ट्री में ही अपनी लाइफ को मेजर लाइफ मेरी डेंटिस्ट्री के सब्जेक्ट पे गुजरी है। हमारे पाकिस्तान में देयर आर टू मेजर डिजीज़। वन इज़ गम डिजीज़। गम डिजीज़ में ब्लीडिंग गम्स आ जाता है, एंड देन सेकंड इज़ केरीज, जो हम कहते हैं दांत को कीड़ा लग गया है। दोनों सब्जेक्ट बड़े वाइड हैं और एजुकेट करने की ज़रूरत होती है पेशेंट्स को। सर्टन पीपल काम के जी हमारे गम्स की ब्लीडिंग हो रही है और रुकती नहीं है, और वो उसके लिए कोई ट्रीटमेंट बताएं, तो उसकी पहले रूट कॉज पेशेंट को समझाना चाहिए कि भाई वजह क्या है, क्यों ब्लीडिंग हो रही है। बिकॉज उसमें जो कुछ आप खाते हैं उसके साथ हेलिटोसिस हो जाता है, मुंह से स्मेल आनी शुरू होती है, स्लाइवा पानी मुंह का जो जिसको कहते हैं वो थिक होता है, और वो दैट कीप ऑन डिपॉजिटिंग ऑन द गम्स, ऑन द बैक साइड ऑफ द गम्स, बिटवीन द टीथ एंड गम्स, और वो लेयर मोटा हो जाता है और उसके बाद थिक हो जाता है। दे आर फुल ऑफ दैट लेयर इज़ फुल ऑफ बैक्टीरियाज। देन दीज बैक्टीरियाज व्हेन दे स्टिल स्टे फॉर अ लॉन्गर टाइम, तो उसमें दे स्टार्ट ईटिंग द गम्स। जब ईट गम्स को अटैक करता है कैलकुलस बैक्टीरियाज, तो उसके बाद फिर वो ब्लीडिंग शुरू हो जाती है बिकॉज ऑफ दैट। उसका बेहतरीन हल तो ये है कि मुंह को बंदा साफ़ रखे, प्लाक न बनने दे। प्लाक मीन्स कि 2 दिन भी आप ब्रश नहीं करेंगे, अ थिन फिल्म विल अपीयर ऑन योर गम्स एंड टीथ, और उसके बाद फिर कैलकुलस का मोटी लेयर हो जाती है। और मैं ये सारी चीज़ें आपको टेक्निकल लैंग्वेज में नहीं समझा रहा, क्योंकि उसमें आपको समझ नहीं आएगी। उसको आप टाटार भी कहते हैं। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। तो उसका जो मेन चीज़ होती है टू ब्रेक द सर्किट ऑफ टार्टार बिटवीन द गम एंड द टीथ, और वो सर्किट तभी ब्रेक होता है कि जब हम टार्टार के रिमूव करेंगे, विच इज़ द मेन कॉज ऑफ ब्लीडिंग गम्स। जैसे ही आप रिमूव करेंगे देन प्लेस बिकम क्लीन एंड नीट, और उसके बाद आफ्टर इफेक्ट में आपको ठंडा गर्म पानी लगना शुरू हो जाता है। बिकॉज आप रिमूव करते हैं उसको टार्टर को, जब रिमूव करते हैं तो नीचे एक वर्जन पेस्ट होती है गम दांत की, उसके लिए फिर हम उसको दूर करने के लिए वी एडवाइज देम टू सेंसिटिव हो जाते हैं दांत 2-3 दिन हफ्ते के लिए। सबको लोग अक्सर सवाल करते हैं जी इसका आफ्टर इफेक्ट क्या है, या इसका क्या प्रॉब्लम होता है। इसका आफ्टर इफेक्ट कोई नहीं होता है, इसका सिर्फ लेट मी टेल ऑल ऑफ यू कि इसमें कुछ दिनों के लिए ठंडा गर्म पानी लगता है, क्योंकि वो कैलकुलस रिमूव होता है। उसके लिए फिर हम गम पेंट दे देते हैं, ऐसे टूथपेस्ट सेंसोडाइन टाइप बता देते हैं जिसकी वजह से ठंडा गर्म पानी नहीं लगता। इफ यू सी दिस प्रोसेस इज रिपीटेड अगेन एंड अगेन। ब्लीडिंग गम्स से छुटकारा पाने के लिए एक वर्ड है स्केलिंग, दैट वन शुड डू, वन शुड फॉलो दी। जिस तरह डॉक्टर एडवाइस करता है, अपने आप तो नहीं, खुद डॉक्टर की एडवाइस पे आप स्केलिंग करवाएं, और वो भी दांतों के दरमियान और दांतों के ऊपर और दांतों के पीछे कैलकुलस जमा हो जाता है, टार्टर जमा हो जाता है। पंजाबी में उसको पंजाबी लोग करेड़ा भी कहते हैं। इसको रिमूव करने से वो जो ब्लीडिंग होती है इमीडिएटली तो नहीं, विद द पैसेज ऑफ टाइम इट स्टार्ट्स मिनिमाइजिंग, वो कम हो जाती है। और इसी तरह इसको ब्लीडिंग स्केलिंग के लिए थोड़ा सा रिपीट करना चाहिए। फिर सेंसिटिव दांतों के लिए सेंसिटिव जो ब्रश हैं, वो टूथपेस्ट हैं, वो इस्तेमाल करनी चाहिए ताकि सेंसिटिविटी ना हो, सो एंड सो फोर्थ। लेकिन इसमें ख्याल ये करना चाहिए कि बहुत ज़्यादा हार्ड ब्रश ना हो। ऐसा टूथपेस्ट लें जो कि आपको सूदिंग हो। वन शुड कीप ऑन चेंजिंग दी टूथपेस्ट ऑल्सो, और टूथपेस्ट चेंज करने से ब्लीडिंग कम, इसके लिए मेडिसिन भी हैं, ताकि ब्लीडिंग BTCT करवा लेनी चाहिए। ब्लीडिंग टाइम ज़्यादा तो नहीं है, उसके क्लॉटिंग टाइम ज़्यादा तो नहीं है, ये सारे टेस्ट भी करवा लेने चाहिए। ख़ास तौर पे फर्स्ट ट्राइमेस्टर प्रेगनेंसी में लेडीज़ को ख्याल करना चाहिए कि पहले 3 महीने में उनकी गम स्वेल हो जाते हैं,
اور بلیڈنگ ہونے کا ہوتا ہے. اکثر پیشنٹس کہتی ہیں جی ہمیں گم بلیڈنگ ہے, اس سے پہلے تو نہیں تھا, لیکن پریگننسی میں بیکاز آف دی بلڈ پریشر, بیکاز آف دی سرٹن ادر انڈیکیشنز گم کو سیلپ بھی ہو جاتے ہیں. اس میں گھبرانے کی کوئی بات, صرف یہ کہ اس کو اسکیلنگ کروائیں. اسکیلنگ بھی مائلڈ, پریگننسی میں اسکیلنگ بھی ڈیپ نہیں کرنی چاہیے. اور ود دی اینٹی بایوٹک میڈیسنز, سیف اینٹی بایوٹکس, سیف گم پینٹ لگانے سے پیشنٹ کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے. بھئی رات کو برش کرو, صبح کرو, رات کو سونے سے پہلے کرو. جتنی دفعہ آپ, اسلام میں بھی کلیئر کٹ آیا ہوا ہے کہ الطہور شطر الایمان, صفائی نصف ایمان ہے. جس چیز کو بھی آپ صاف رکھیں گے آپ ہیلدی رہیں گے. شوز کو آپ نہیں خیال کریں گے نا تو شوز بھی آپ تیسرے دن پہننے کو دل نہیں کرے گا آپ کا, آپ پہچانیں گے نہیں کہ میرے شوز ہیں. تو منہ تو بہت پریشس پارٹ آف یور باڈی ہے, اس کا خیال کریں. اس کا خیال کرنے کے لیے اچھا ٹوتھ پیسٹ استعمال کریں, اچھا برش لیں, بہترین ریگولر طریقے سے مسواک بھی استعمال کر سکتے ہیں. ریچ پیپل دے ڈو کاسٹلی, لیکن غریب لوگوں کے لیے یہ بھی ہے کہ اچھا مسواک لے لیں. مسواک سے اندر باہر سے دانت کو صاف رکھیں. اس سے جو مسواک کرنے سے جو سلائیوا آتا ہے, وہ سلائیوا منہ سے نکلتا ہے تو سارا گند اسی سلائیوے سے منہ سے نکل جاتا ہے اور بلیڈنگ گمز کو ٹھیک رکھتا ہے وہ. اس لیے میرا مشورہ سب کو ہے, اگر اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی کمپلینٹ ہے, آپ کو سمجھ نہیں آ رہی, گم آپ کی سویلنگ ہو رہی ہے, اور پھر بھی اگر ہے تو آپ آئیں, میرے پاس آ جائیں. آئی ول گیو یو ویری پریشس ایڈوائس فار گمز. اور ایک اور ہے کہ گمز جس وقت اوپر چڑھ جاتے ہیں, ریسیڈنگ گمز اس کو کہتے ہیں, دانت کی روٹس ننگی ہونی شروع ہو جاتی ہیں. ینگ ایج میں تو اس کا بھی علاج ہے کہ دانتوں کا آپریشن کرتے ہیں, جنجیویکٹمی اس کو کہتے ہیں. جنجیویکٹمی کر کے گمز کو نیچے لے آتے ہیں اینڈ دے اسٹارٹنگ گروئنگ, اور پھر پنک کلر کے بڑے اچھے گمز آ جاتے ہیں. اس کو جنجیویکٹمی کہتے ہیں. لیکن یہ اس صورت میں ہوتا ہے جب آپ بہت نگلیکٹ کر دیتے ہیں, دانت روٹ تک گمز اوپر ہو جاتے ہیں, تو اس کے لیے فیلنگ کرانی پڑتی ہے. وہ علاج تو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا رکھا ہے, لیکن احتیاط جو ہے نا وہ پیشنٹ کا اپنا فرض ہے کہ وہ اس کو رکھے. ہاں, اس کے باوجود ساری کچھ کے باوجود ہی اگر کوئی پرابلم ہے, دین یو شوڈ گو ٹو اے ڈاکٹر, ڈینٹسٹ, ہو شوڈ بی یور بیسٹ فرینڈ, جو کہ اچھی طرح آپ کو ایڈوائز کرے. وہ اس کے اوپر پھر آپ اس عمل کر کے تو آپ اپنے بچوں کو, یو آر ناٹ ون پرسن, آپ کے پیچھے ایک پوری جنریشن ہے, میل ہے یا فیمیل ہے پیشنٹ, اس کے ساتھ اس کے بچے ہیں, دادا پوتی, پتہ نہیں کیا کچھ بندہ, سارے ریلیشنز بنتے ہیں. تو آپ نسلوں پر احسان کرتے ہیں جب ایک اچھا مشورہ دیتے ہیں. تو یہ میری مشورہ بھی ہے, نصیحت بھی ہے کہ دانتوں کی صفائی بہت ضروری ہے. 5 وقت بھی آرڈر کر سکتا تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم, 5 دفعہ وضو کے ساتھ کریں, لیکن انہوں نے اتنا ایٹ لیسٹ یہی ہے کہ ان کو صاف رکھیں. صبح دوپہر وضو کے وقت صاف کریں, مسواک کریں, برش کریں. انشاءاللہ تعالیٰ ڈائجیشن بھی ٹھیک رہے گی, یو ول ہیو اے گڈ اسمائل, اچھی آپ کو اسمیل آئے گی. اور یہ بھی نہیں, اگر نہیں کریں گے تو لوگ کہیں گے یار آپ پلیز آپ دوسری سیٹ پہ پہلے چلے جائیں, آپ کے منہ سے بڑی بدبو آتی ہے. یہ تو کوئی نہیں کہے گا, کوئی نہ کوئی ضرور ایک آدھ کہے گا, لیکن آپ خود خیال کریں کہ لوگوں میں آپ پاپولر ہو کے بیٹھیں, اسمیل نہ آئے, خوشبو آنی چاہیے. اور بس میکسیمم میں تو یہی کہوں گا. اور اس کے باوجود بھی پرابلم ہو, یو کین کال می, اور نمبر آپ پتہ کر لیں, آپ کو ڈسپلے بھی ہو جائے گا. کلینک تشریف لے آئیں, کچھ بھی مشورہ چاہیے, آئی ایم ریڈی ٹو ڈیو. آپ لوگوں کے لیے ہی خدمت کے لیے میں بیٹھا ہوں. تھینک یو ویری مچ.